जैसे ही मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वहां पर एक ऐसी खौफनाक वेलकम टू माय चैनल खौफ की आवाज़। अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल खौफ की आवाज़। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल के बटन को भी दबा दें ताकि आने वाली हर नई खौफनाक कहानी की वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में खुश आबाद होंगे। अल्लाह पाक हम सब को शैतानी मखलूक़ात के शर से महफूज रखें, आमीन सुम आमीन। इस दुनिया में बहुत से ऐसे वाक़यात रूनुमा हो जाते हैं जो हमारे दिलो दिमाग पर गहरा असर और खौफ छोड़ जाते हैं, जिनको भुलाना आसान नहीं होता है। उन वाक़यात की यादें हमेशा आपको परेशान कर देती हैं। तो चलिए सुनते हैं आज की इस वीडियो में एक और पुरस्कार और ख़ौफनाक कहानी। ये बात 3 साल पहले की है। मेरा नाम साइमा है, मैं कराची में रहती हूँ। 3 साल पहले मेरी नानी हमारे घर में रहने के लिए आई थी। जब भी मेरी नानी हमारे घर में आती थी एक अलग सी रौनक हो जाती थी पूरे घर में। वो हमेशा आकर मुझे कहानियाँ सुनाया करती थी। वो सब कहानियाँ और वाक़यात सुनने में बहुत सुकून मिलता था। मगर पिछले ही साल उनकी डेथ हो गई। जब 3 साल पहले मेरी नानी मेरे घर आई थी तो एक दिन मैंने नानी को अपने कमरे में बुलाया और कहा कि नानी आप मेरे साथ ही सोएं। लेटे हुए बातें कर रहे थे कि मैंने नानी को कहा कि नानी आपकी ज़िंदगी का कोई ऐसा वाक़या जिससे आप खौफज़दा हो गई हों तो मुझे सुनाएं। और फिर नानी ने जो वाक़या सुनाया वो मैं आज 3 साल गुजरने के बाद भी भूल नहीं पाई हूँ। जब भी याद करती हूँ अजीब सा खौफ महसूस होता है मुझे। तो चलिए मैं आपको ये वाक़या मेरी नानी की ज़बानी ही सुनाती हूँ। ये वाक़या तब का है जब मेरी उम्र कोई 15-16 साल की रही होगी। हम उस ज़माने में कोहाट के करीब ऊंची नीची पहाड़ियों वाले वादी वाले इलाके में रहते थे। वहाँ के रहने वालों को पता है कि वहाँ पहाड़ों और वीरानी दूर दूर तक फैली हुई होती है। उस ज़माने में हमारा वो गांव कोई 20-25 घरों पर मुश्तमिल था। हमारे गांव में बिल्कुल कोने वाला एक घर था जहां एक मियाँ बीवी का जोड़ा रहता था। वो दोनों ही काफ़ी ज़ईफ़ और उम्र रसीदा थे। उनका एक ही बेटा था जो काम के सिलसिले में कोयटा में रहता था और हर माह अपने माँ बाप को ख़र्चा भेजता था। सब घर एक दूसरे से दूर दूर बने हुए थे, ये नहीं था कि जुड़े हुए हों। शाम के बाद तो वैसे भी उस इलाके में कोई नज़र नहीं आता था। उस उम्र रसीदा आदमी का नाम तनवीर ख़ान था और उसकी बीवी का नाम था नूरानी बेगम। तनवीर ख़ान की तबीयत ख़राब रहती थी। उसको फेफड़ों का आर्जा था और काफ़ी लंबे अरसे से उसका इलाज हो रहा था। तभी नूरानी बेगम अपने शौहर की तबीयत की वजह से घर से बिल्कुल बहुत कम निकलती थी और ज़्यादातर वक्त अपने शौहर की खिदमत में ही गुजारती थी। मुझे आज भी याद है वो सख्त सर्दियों के दिन थे। रात को तेज़ बारिश लगी हुई थी। ऐसा मालूम होता था कि तूफ़ान आने वाला है और ऐसे मौसम में हमारा इलाका और भी ज़्यादा खौफनाक लग रहा था। नूरानी बेगम अपने शौहर की चारपाई के पास बैठी हुई थीं। उनकी टांगें दबा रही थीं। उसके शौहर की हालत आज पहले की निस्बत ज़्यादा ख़राब थी। बहुत इलाज करवाया था मगर अब डॉक्टर जवाब दे चुके थे। कुछ देर बाद नूरानी बेगम उठी और अपनी चारपाई पर आकर लेट गईं। कुछ वक्त गुजरा होगा कि तनवीर ख़ान को बहुत ही ज़्यादा बुरी खांसी का दौरा पड़ा। नूरानी बेगम फ़ौरन उनके पास गईं, पानी पिलाने की कोशिश की मगर वो बर्दाश्त नहीं कर सके। उनके फेफड़े ख़त्म हो चुके थे और वो कुछ ही लम्हों में इंतकाल कर गए। नूरानी बेगम पर पहाड़ सा टूट गया था। वो साकित सी हालत में अपने शौहर को देखने लगी और जब उसका सकता टूटा तो वो बेहद रोई, चिल्लाई और कितनी देर तक अपने शौहर की मैयत के पास बैठी रही। जब रो रो कर उसके आंसू खुश्क हो गए तो उसको होश आया कि सबको इत्तला देनी पड़ेगी। उस तूफ़ानी सर्द रात में सबको इत्तला देना भी एक मुश्किल काम था। एक तो घर दूर दूर थे और दूसरा कि अकेली औरत के लिए सबको बताना मुश्किल था। तभी जब भी उस ज़माने में कोई मरता था तो लोग स्टील की थाली पीट पीट कर लोगों को इकट्ठा करते थे और आगाह करते थे। नूरानी बेगम ने अपने आप को संभाला, शौहर की मैयत पर कंबल डाला और घर से बाहर आ गई। उसने घर के दरवाजे की कुंडी नहीं लगाई थी, बस दोनों दरवाज़ों का बाड़ भेड़ दिया था। वो ज़ोर ज़ोर से थाली पीट रही थी मगर किसी को कोई आवाज़ नहीं आई थी।
کیونکہ ٹھنڈ کی وجہ سے سب لوگ اپنے اپنے بستروں میں دبکے ہوئے سو رہے تھے۔ نورانی بیگم کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ اس نے سوچا کہ فجر کے بعد سب کو بتاتی ہوں، ابھی کوئی نہیں سنے گا۔ وہ روتے روتے واپس گھر کی طرف آئی، مگر وہ سن ہو گئی، کیونکہ جیسے ہی وہ دروازہ کھولنے لگی تو دروازہ نہیں کھلا۔ دروازے کو کسی نے اندر سے کنڈی لگا کر بند کیا ہوا تھا، جبکہ اس کو اچھی طرح سے یاد تھا کہ دروازہ تو اس نے بس بھیڑا تھا، کنڈی نہیں لگائی تھی، اور اگر لگائی بھی ہوتی تو باہر سے لگائی ہوتی، اندر سے نہیں۔ اس نے دروازے کو پیٹنا شروع کر دیا اور کچھ لمحوں بعد اندر سے کنڈی کھلنے کی آواز آئی۔ نورانی بیگم حیرانی اور خوف کی حالت میں جب گھر میں داخل ہوئی تو اس کے ہوش باساختہ ہو گئے۔ اس کے شوہر کی میت چارپائی پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے شوہر کی آنکھیں بالکل سفید ہو گئی تھیں، اور اسی وقت اس کے شوہر کی میت نے ہاتھ لمبا کر کے نورانی بیگم کا گلا دبوچنا چاہا، مگر نورانی بیگم وقت رہتے وہاں سے بھاگی اور گھر سے باہر آ گئی۔ گھر کا دروازہ اسی وقت خود بخود بند ہو گیا۔ نورانی بیگم چیختی چلاتی اسی وقت ہمارے علاقے کے پیش امام کے گھر گئی اور دروازہ بجانے لگ گئی۔ اندر سے امام صاحب غصے میں بولے، رکو بھائی، کون ہے؟ دروازہ توڑنا ہے کیا؟ جیسے ہی امام صاحب نے دروازہ کھولا تو نورانی بیگم کو دیکھ کر حیران ہو گئے اور بولے، نورانی بہن، تم یہاں اس وقت کیا کر رہی ہو، اور اتنی زور زور سے دروازہ بجانے کی کیا وجہ ہے؟ نورانی بیگم روتے روتے بولی، امام صاحب، میرے شوہر۔ نورانی بیگم کی اس کے بعد آواز بند ہو گئی، وہ آواز نہیں نکال پا رہی تھی، خوف سے ان کا حلق خشک ہو گیا تھا۔ امام صاحب نے اس کو پانی پلایا اور ان کو بولا کہ اب بتائیں کیا ہوا ہے۔ وہ بولیں کہ امام صاحب، میرے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے، جس کو سن کر امام صاحب کا سارا غصہ ختم ہو گیا اور وہ افسوس کرنے لگے۔ مگر جیسے ہی نورانی بیگم نے ان کو آگے ہونے والا خوفناک واقعہ بتایا تو امام صاحب بھی خوف زدہ ہو گئے اور کہنے لگے کہ نورانی بہن، یہ تو واقعی میں بہت عجیب و غریب بات ہے۔ نورانی بیگم بولیں، امام صاحب میری مدد کریں امام صاحب۔ تو اس پہ وہ بولے کہ چل کر دیکھتے ہیں، مگر آپ رکو، مجھے گاؤں کے کچھ اور آدمیوں کو بھی جمع کرنا ہوگا۔ کچھ آدمیوں کو ساتھ لے کر امام صاحب نورانی بیگم کے گھر کی طرف بڑھے۔ سب علاقے والے بھی اٹھ گئے۔ جب نورانی بیگم امام صاحب اور چند آدمیوں کے ہمراہ اپنے گھر پہنچی تو سب یہ دیکھ کر خوف زدہ ہو گئے کہ میت بیٹھی ہوئی تھی اور اس کی آنکھیں بالکل سفید تھیں۔ امام صاحب نے کہا، کون ہے تو خبیث، اور اس میت کو کیوں تنگ کر رہی ہے؟ مگر میت اپنی جگہ سے نہیں ہلی اور ویسے ہی بیٹھی رہی۔ امام صاحب کو دیکھنے لگی۔ اس کے بعد امام صاحب نے ایک کٹوری میں پانی لیا، اس پہ کچھ عمل کیا اور پھر وہ پانی اس میت پر چھڑکا تو وہ میت خوفناک طریقے سے عجیب و غریب آوازیں نکالنے لگی اور پھر سے چارپائی پر گر گئی۔ امام صاحب نے کہا کہ جلد از جلد اس کو غسل دینے کی تیاری کرو، ہم نماز کے فوراً بعد اس کی تدفین کر دیں گے۔ نورانی بیگم، آپ نے اپنے شوہر کی میت کو اکیلا چھوڑ کر غلطی کی ہے۔ تبھی اسی وقت کوئی ناپاک مخلوق جو کہ اس علاقے میں موجود تھی، اس نے اس میت کو اپنا گھر بنانے کی کوشش کی اور اس میت میں آ گئی۔ لوگوں نے ڈرتے ڈرتے تنویر خان کی میت کو غسل دیا اور تدفین کی۔ پورے گاؤں کو اس خبر سے خوف سا آ گیا تھا۔ بات آس پاس کے علاقوں تک جا پہنچی تھی۔ نورانی بیگم اکثر رات کو ڈر جایا کرتی تھیں۔ پھر ان کے بیٹے نے وہ مکان بیچ دیا اور نورانی بیگم کو ساتھ ہی لے گیا۔ پھر ہم نے کبھی بھی نورانی کو نہیں دیکھا، مگر جو واقعہ اس طوفانی رات کو ہوا تھا وہ میں اپنی پوری زندگی نہیں بھلا پائی۔ جیسے ہی نانی نے یہ کہہ کر واقعہ ختم کیا تو میں بھی خوف زدہ ہو گئی تھی اور 3-4 دن تک تو مجھے سوچ سوچ کر نیند ہی نہیں آئی۔ آج میری نانی اس دنیا میں نہیں ہیں، مگر ان کی یادیں ہیں، اور انہی یادوں میں سے ایک یہ واقعہ بھی ہے جس کو شاید میں بھی اپنی پوری زندگی میں بھلا نہیں پاؤں گی۔